बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप यूट्यूब चैनल समात फरमा रहे हैं बिस्म इनसाइट। नाजरीन मोहतरम, इस वक्त आपको बताते चलें कि हुकूमत की तरफ से जारी किए जाने वाले 3 प्रोग्राम्स की तरफ से आपको 3 किस्तें दी जा रही हैं। अगर आप लोग पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं तो इस महीने आपको 28,500 रुपये की पेमेंट मिल सकती है, और अगर आप किसी और सूबा से ताल्लुक़ रखते हैं, केपी से ताल्लुक़ है, तो फिर भी आपको 28,500 ही मिल सकते हैं। और अगर आपका ताल्लुक़ सूबा सिंध, सूबा बलूचिस्तान से है या आज़ाद कश्मीर से है, तो आपको 13,500 रुपये के साथ 5,000 रुपये की मज़ीद निगहबान रमज़ान पैकेज मिलेगा और 18,500 रुपये आपको दिए जाएंगे। इसी तरह ईद उल फितर का पैकेज भी इंशाल्लाह जल्द अज जल्द मुतारिफ़ कराया जा रहा है, जिसके तहत आपको 20 रमज़ान के बाद पेमेंट जारी की जाएगी। अभी बात करेंगे 20 मार्च से लेकर 25 मार्च के दरमियान जारी की जाने वाली पेमेंट्स के बारे में। ये पेमेंट्स मखसूस ख़वातीन के लिए हैं। ये ओवरऑल पाकिस्तान में रहने वाली वो ख़वातीन जिनका PMT स्कोर 25 से नीचे है, लेकिन उसके बावजूद भी 2025 की पहली सामाही किस्त भी वो हासिल नहीं कर सकी थी। कुछ ख़वातीन का डायनेमिक सर्वे का इशू था, कुछ ख़वातीन का अंगूठे का मसला था, और कुछ ख़वातीन का डायनेमिक सर्वे के बाद PMT स्कोर बढ़ जाने की वजह से उनकी पेमेंट रोक ली गई थी। लेकिन अब गवर्नमेंट ने यह फ़ैसला किया है कि वो तमाम ख़वातीन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का रेगुलर हिस्सा हैं, तो उन ख़वातीन की जो पेमेंट है वो जारी लाजमी की जाएगी, चाहे उनका PMT स्कोर 35 तक ही क्यों ना हो। लेकिन इसके बाद नया जो जांच पड़ताल का सिलसिला है वो शुरू किया जाएगा, और उसके तहत देखा जाएगा जिन किस ख़वातीन का भी PMT स्कोर 32 से ऊपर होगा, उन ख़वातीन को इस प्रोग्राम से निकाला जाएगा। PMT स्कोर मालूम करने का सिंपल फार्मूला ये है कि आपके घर की अगर माहाना आमदनी आप 35,000 तक हासिल कर रहे हैं, तो आपका PMT स्कोर 32 से नीचे होगा। अगर इससे ज़्यादा आमदनी है तो फिर आपका PMT स्कोर 32 से ऊपर होगा। अगर आप इस PMT स्कोर का फार्मूला जानना चाहते हैं कि हुकूमत की तरफ से ये PMT स्कोर किस तरीके से फ़ाइनल किया जाता है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट लाजमी कीजिएगा। हम आपके कमेंट को मद्देनज़र रखते हुए आपको इसके बारे में भी तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। मुकम्मल तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। बगैर वक्त के ज़ाय किए आपको बताते चलें कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, और साथ ही लगे घंटे के निशान को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को लाइक लाजमी कर दिया करें। नाज़रीन मतलब लाइक करना फ्री होता है, इसका कोई पैसे नहीं कटते, ना ही कोई वक्त ज़ाया होता है। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक हर सूरत में दे दिया करें, क्योंकि ये सब कुछ हम आपके लिए कर रहे होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले बात करेंगे उन ख़वातीन की जिनका PMT स्कोर 25 से नीचे था, उसके बावजूद भी उन ख़वातीन को नाअहल किया गया, जांच पड़ताल में रखा गया। लेकिन इसकी वजह क्या थी? सिर्फ टीम की कमज़ोरी थी या उन ख़वातीन की गलतियां थीं जिन्होंने सर्वे करवाते हुए अपना सर्वे दुरुस्त तरीके से नहीं करवाया। तो उन ख़वातीन का दोबारा से डाटा जब तलब किया गया तो फिर उसके बाद वाज़े हुआ कि इन ख़वातीन का तो 100% हक बनता है ये पेमेंट लेना। PMT स्कोर उनका 25 से भी नीचे करार दिया गया, और उसके बाद ये वाज़े तौर पर हिदायत जारी कर दी गई हैं कि 20 मार्च से लेकर 25 मार्च तक उन ख़वातीन के लिए 3 किस्तें जारी की जाएंगी। अगर उनका ताल्लुक़ सूबा पंजाब से है तो वो 3 किस्तें वसूल करेंगी, और अगर बाकी ज़िलों सूबों से उनका ताल्लुक़ है तो उन सूबों की ख़वातीन को 13,500 रुपये के साथ 5,000 रुपये की मज़ीद भी किस्त मिलेगी, और 18,500 अदा किए जाएंगे। अब वाज़े करते चलें कि 3 किस्तें कौन कौन सी हैं। पंजाब हुकूमत में रहने वाली वो ख़वातीन जिनका PMT स्कोर इंतहाई कम यानी 25 है और इंतहाई मुस्तहिक ख़वातीन हैं, और उन्होंने PSER का सर्वे भी करवाया हुआ है, तो वो ख़वातीन इस बार अपनी 10,000 रुपये की पेमेंट या तो वसूल कर चुकी हैं या करने वाली हैं। इसी तरह 5,000 रुपये की पेमेंट भी आपको 20 मार्च से लेकर 25 मार्च के दरमियान मुकम्मल तौर पर अदा कर दी जाएगी। और इसके साथ ही वो ख़वातीन जिन्हें अभी अहल किया गया है 25 PMT स्कोर की बुनियाद पर, और उन्हें 2025 की पहली पेमेंट नहीं मिली थी, तो उन्हें 13,500 रुपये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से भी दिए जा रहे हैं। तो इस तरह से 28,500 रुपये की रकम पंजाब की ख़वातीन के लिए है, जबकि जो पंजाब के अलावा ख़वातीन हैं उन्हें वज़ीर आज़म निगहबान रमज़ान पैकेज के तहत 5,000 रुपये दिए जा रहे हैं। इसी तरह बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की तरफ से 13,500 दिए जा रहे हैं। इस तरह से उन्हें 18,500 रुपये उन्हें भी अदा किए जा रहे हैं। लेकिन याद रखिए कि इस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से ये भी समरी तैयार की जा रही है
کہ عید الفطر پیکیج کے حوالے سے بھی پیش رفت جاری ہے۔ عید الفطر پروگرام کے لیے بھی آپ کو 5,000 روپے کا مزید الاؤنس دیا جا سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ ابھی تک اس کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ اگر حتمی فیصلہ ہو گیا، آپ کو پیمنٹ ملنا شروع ہو گئی، تو آپ کو لازمی طور پر ہم آگاہ کریں گے۔ اب بات کریں گے ان خواتین کی جو ہیں تو انتہائی مستحق، انتہائی غریب گھرانوں سے ہیں، لیکن انہیں نااہل کیا گیا ہے۔ تو اس کی نااہلی کی وجہ کیا ہے؟ کیا وہ خود عورتوں کی غلطی ہے یا کہ ٹیم کی غلطی ہے؟ اس میں ناظرین محترم آپ کو بتاتے چلیں کہ دونوں کی مسٹیک ہو سکتی ہے، دونوں کی غلطی ہو سکتی ہے۔ پہلی غلطی یہ ہو سکتی ہے کہ جو ٹیم سروے کر رہی ہے وہ پی ایم ٹی اسکور کو بھی غلط کیلکولیٹ کر لیتے ہیں، اور ساتھ ہی خواتین کے جو سروے ہوتا ہے اس میں بہت ساری غلطیاں کر کے اسے غلط طریقے سے تشبیہ دیتے ہیں، اور پھر وہ سروے نااہلی کی طرف چلا جاتا ہے۔ یا پھر دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ خواتین اپنا سروے درست طریقے سے نہیں کرواتی، جب وہ سینٹر پر پہنچتی ہیں تو ان سے جو معلومات لی جاتی ہیں وہ بس ہاں ہاں میں جواب دیتی جاتی ہیں، اور اسی ہاں میں ہی ان کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اگر بات کی جائے کہ ان خواتین کی نااہلی کا مزید تیسری وجہ کیا ہو سکتی ہے، تیسری وجہ مین یہ ہو سکتی ہے کہ ان کا شناختی کارڈ ایکسپائر ہو سکتا ہے، یا پھر فون نمبر انہوں نے درج کروایا ہوا ہے وہ فون نمبر ان کے پاس بند ہے یا غلط درج کروایا ہوا ہے۔ یاد رکھیں کہ آپ 8171 ویب پورٹل کا استعمال کریں، یا اپنا کوئی بھی 8171 کے ذریعے میسیج کرنا چاہیں تو اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ کی رجسٹرڈ سم ہونی چاہیے۔ اگر کوئی بھی اور سم آپ 8171 ویب پورٹل میں لاگ ان کریں گے تو آپ کو اس صورت میں 8171 کا ویب پورٹل کسی بھی قسم کی معلومات فراہم نہیں کرے گا۔ اس لیے لازمی ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ ایکسپائر بھی نہیں ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی آپ کا فون نمبر بھی درست ہونا چاہیے اور استعمال میں ہونا چاہیے۔ اگر بات کی جائے کہ بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کو یہ کہا گیا تھا کہ ان کا شناختی کارڈ ایکسپائر تھا، اس وجہ سے ان کو پیمنٹ نہیں کی جا رہی تھی، تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جانب سے جاری کی جانے والی ہدایات کے مطابق اب ان تمام تر خواتین کے لیے پیمنٹ جاری کی جا رہی ہے۔ نادرا کی طرف سے یہ تصدیق کر دی گئی ہے کہ وہ تمام خواتین جن کا شناختی کارڈ ایکسپائر ہے وہ بھی اپنی پیمنٹ وصول کر سکتی ہیں، اور اس میں کسی قسم کا بھی انہیں کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا، اور وہ شناختی کارڈ اس کے بعد دوبارہ سے اپنا نیا بنوا سکتی ہیں۔ اگر بات کی جائے کہ اس وقت وہ خواتین جو پہلے سے بینیفیشریز ہیں اور 2025 کی پہلی سہ ماہی قسط بھی وصول کر چکی ہیں، بچوں کے وظائف بھی وصول کر چکی ہیں، تو ان کی پیمنٹ کب سے ان کے اکاؤنٹس میں آئے گی؟ تو انہیں بتاتے چلیں کہ 5 اپریل سے لے کر 15 اپریل کے درمیان ان کے اکاؤنٹس میں رقم منتقل کر دی جائے گی، اور اس کے بعد وہ اپنے کیمپ سائٹ سے وہ رقم حاصل کر سکتی ہیں، اور اپنے بچوں کے وظائف بھی وہ انہیں اسی مہینے ملنے جا رہے ہیں، یعنی کہ اگلے اپریل کے مہینے میں۔ تو وظائف کے ساتھ ساتھ انہیں بونس بھی دیے جائیں گے۔ اگر آپ کی کلاس مڈل سے ہائی یا پرائمری سے مڈل اور ہائی سے ہائر سیکنڈری میں گئی ہے تو اب اگر بچیاں ہیں تو بچیوں کو 3,000 روپے کا بونس بھی دیا جا رہا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیے گا، اور ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔